मैं अपनी माँ के साथ सालाना मेले में आई थी जहाँ दूर दूर से लोग आए हुए थे। हर तरफ शोर था, रंग बिरंगी झंडियाँ हवा में हिल रही थी। अम्मा के हाथों में शॉपर थे जिनमें बर्तन, चूड़ियाँ और कुछ कपड़े भरे हुए थे। वो बार बार बोलती जा रही थी, कशफ इधर देख, ये देख कितना सस्ता है। मैं बस हाँ अम्मा ठीक कह के उसके साथ चल रही थी, लेकिन मेरा दिल कहीं और था। मुझे हजूम की चीख पुकार से उलझन हो रही थी। मैं माँ से थोड़ा दूर हो गई। माँ ने पीछे मुड़ के कहा, कशफ किधर जा रही है? पास रह, मेला है। मैंने कहा अम्मा बस ज़रा इधर देख लूँ, आती हूँ। माँ ने कहा जल्दी आना, मैं कपड़े वाले स्टॉल पे जा रही हूँ, तेरे लिए सूट देखना है। मैंने सर हिलाया और उस भीड़ भाड़ से निकल के एक सुनसान कोने में आ गई जहाँ मेले की चकाचौंध खत्म हो रही थी। वहाँ एक मज़ार बना हुआ था। मैं जैसे जैसे आगे बढ़ रही थी दिल की धड़कन तेज होती जा रही थी। एक जोगी बाबा काली चादर ओढ़े, गर्दन झुकाए, लबों पे कुछ बड़बड़ा रहा था। उसके हाथ में एक तस्वीर थी। मैं रुक गई। दिल में खौफ और तजस्सुस दोनों इकट्ठे थे। मैंने आहिस्ता से खुद कलामी की, ये कौन है और हाथ में किसकी तस्वीर है? मैंने कदम आगे बढ़ाया। जोगी बाबा के करीब पहुंच के नीचे झुक के देखा तो मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। तस्वीर में मैं खुद थी। वही चेहरा, वही आंखें और मेरी नाक के पास वही तिल जो माँ अक्सर कहती थी ये तेरे हुस्न की निशानी है। कशफ, मेरा हल्क खुश्क हो गया। मैंने कांपती आवाज में कहा, बाबा ये तस्वीर कहाँ से आई तुम्हारे पास? ये तो मेरी है। जोगी बाबा ने सर उठा के मुझे देखा। उसकी आंखें सुर्ख थीं, जैसे कई दिनों से सोया ना हो। उसके होंठ कपकपा रहे थे। उसने गहरी आवाज में कहा, जब तुम मेरे साथ रहती थी तब की है। मैं एक कदम पीछे हट गई। मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था। मैंने बेयकीनी से कहा, क्या क्या कह रहे हो? मैं कब रही तुम्हारे साथ? तुम्हें गलत फहमी हो गई है। ये तस्वीर तुम्हारे पास कैसे आई? किसने दी तुम्हें? जोगी बाबा ने मेरी बात का जवाब न दिया, बस तस्वीर को उंगलियों के दरमियान घुमाता रहा और फिर आहिस्ता से बोला, जो सच है वही दिखाई देता है। तुम वही हो न? मैंने उसके कंधे को पकड़ के झिंझोड़ा। बताओ ना, साफ साफ बात करो, कौन हूं मैं और तुम कौन हो? वो हल्का सा मुस्कुराया, जैसे मेरे गुस्से से उसे मालूम था। उसने कहा, सब जान जाओगी वक्त आने पे। मैं गुस्से और डर से कांप रही थी। वक्त कब आएगा? अभी क्यों नहीं बताते? किसके पास है वक्त इंतज़ार करने का? जोगी बाबा ने अपनी आंखें बंद कर ली और कुछ पढ़ने लगा। मैंने चीख के कहा, मेरे सवाल का जवाब दो। मगर उसने आंखें न खोली, बस तस्वीर को दोबारा अपनी चादर में लपेट लिया। मैंने घबरा के इधर उधर देखा। मेरे पैरों तले ज़मीन खिसक रही थी। मैंने फिर ज़ोर से कहा, बाबा तुम सुन रहे हो ना? बताओ ना। तुमने कहा मैं तुम्हारे साथ रहती थी, क्या मतलब है इस बात का? वो फिर आहिस्ता से बोला, जो तुम्हें पता नहीं वो जान कर भी क्या करोगी? तुम बस चली जाओ, अभी चली जाओ। मैंने कहा नहीं जाऊंगी जब तक सच न बता दो। जोगी बाबा ने तस्वीर निकाल के दोबारा मेरी तरफ की और बोला, ये तुम हो। मेरी आंखों से आंसू निकलने लगे। क्या मतलब है इसका? मैं कौन हूँ? मैं एक पल के लिए इधर उधर देखकर जवाब ढूंढने लगी और फिर पलट के देखा तो वहीं खड़ी रह गई। मेरी सांसें उलझ रही थी। मैं बड़बड़ा रही थी, ये सब क्या था? ये तस्वीर और वो बातें? मेरा दिमाग फट जाएगा। मैंने इर्द गिर्द देखा। जमीन वही थी, मज़ार वही था, झंडियों की सरसराहट अब भी सुनाई दे रही थी, लेकिन जोगी बाबा पलक झपकते ही गायब, बगैर कोई आवाज़ किए, बगैर कोई इशारा दिए, जैसे यहाँ था ही नहीं, जैसे मैंने सब कुछ सिर्फ अपने वहम में देखा हो। मेरे हाथ अब भी हवा में मुअल्लक थे, जैसे तस्वीर को छूने की ख्वाहिश अभी पूरी नहीं हुई। मैं पीछे हटते हुए बड़बड़ाई, नहीं, ये ख्वाब नहीं हो सकता, मैं जाग रही हूँ। और वो मैंने अपने दिल पे हाथ रख के सांस बराबर करने की कोशिश की, लेकिन धड़कन जैसे मेरे काबू में नहीं आ रही थी। मैंने मुड़ के मेले की भीड़ की तरफ देखा। सब कुछ वैसा ही था, आवाज़ें, हंसी, ढोल, मगर मेरा अंदर जैसे किसी खाई में गिर गया था। मैं लड़खड़ाती हुई कदम बढ़ाने लगी। दिमाग में एक ही सवाल गूंज रहा था, मैं कब रह चुकी हूँ किसी जोगी के साथ? क्या मैं वाकई वही हूँ जिसकी तस्वीर उसके हाथ में थी? मैं माँ को ढूंढने लगी। हर चेहरा अजनबी लग रहा था, हर कदम भारी। आखिरकार माँ चूड़ियों वाले स्टॉल के पास खड़ी मिली। वो दुकानदार से भाव ताव कर रही थी। मुझे देख के बोली, कहाँ रह गई थी तू? कब से देख रही हूँ, परेशान करके रख दिया है। इधर आ, ये देख, पीली चूड़ियाँ तेरे हाथों पे कैसी लगेंगी? मैंने कुछ न कहा,
बस माँ के करीब जाके उसका बाजू पकड़ लिया। मेरे हाथ ठंडे थे। मेरी गिरफ्त से वो चौंकी। क्या हुआ कशफ, रंग क्यों उड़ा हुआ है तेरा? मैंने धड़कते दिल से कहा। माँ, मुझे तुमसे एक बात करनी है, फौरन अभी। माँ ने मुझे गौर से देखा। क्या हुआ, किसी ने कुछ कहा है? मैंने जल्दी से कहा। माँ इधर आओ, मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहती हूँ। वो मज़ार के पास जो फ़कीर बैठा था ना, वो माँ का चेहरा एकदम बदल गया। उसके माथे पे बल पड़ गए। उसने हाथ में पकड़ी चूड़ियाँ नीचे रखी और मेरा हाथ खींचते हुए मुझे एक तरफ ले गई। क्या कहा? कहाँ गई थी तू? मज़ार? किस फ़कीर के पास? मैंने जल्दी जल्दी कहा। वो जोगी बाबा। अम्मा, उसके हाथ में मेरी तस्वीर थी। मेरी तस्वीर? हमने तो कभी किसी को नहीं दी। माँ की आंखें फैल गईं। उसने मेरा चेहरा दोनों हाथों में लिया। कशफ, होश में है तू? क्या बकवास कर रही है? कौन फ़कीर? किसकी तस्वीर? मैंने गहरी सांस लेके कहा। वो तस्वीर मेरी थी माँ। वही दिल, वही आंखें, वही चेहरा। और उसने कहा कि मैं उसके साथ यहाँ रहती थी। माँ का रंग जर्द हो गया। उसने फौरन मेरा बाजू जोर से पकड़ा और गुस्से से बोली, बस कर दे, जुबान संभाल। कान खा लिए तूने। ये क्या फालतू बातें शुरू कर दी हैं? कौन था वो? कौन होता है वो बोलने वाला? तेरी पैदाइश तेरे बाप के घर हुई, मेरे पेट से हुई। तेरी परवरिश हमने की। अब तो किसी फकीर की बातों में आके हमें झूठा कहेगी? मैंने रूहान सी आवाज़ में कहा। मैंने कुछ नहीं कहा माँ, बस पूछा कि वो मेरी तस्वीर के साथ वहाँ क्या कर रहा था। वो क्यों कह रहा था कि मैं पहले भी वहाँ थी? माँ ने इधर उधर देखा जैसे डर हो कि कोई सुन न ले। फिर मेरा बाजू पकड़ के तेजी से खींचा। चल अभी, चल, बहुत हो गया। ये मेला वेला दिमाग खराब कर गया है तेरा। वाहियात सोचती है। फकीर, तस्वीर, पुराना वक्त, क्या चाहिए तुझे? क्या ढूंढ रही है? मैंने पीछे देख के कहा। महा, वो कहाँ गया? मैंने उसे पलक झपकने पे गायब होते देखा। माँ ने चीख के कहा, कशफ बस कर, एक लफ्ज और बोला ना, कसम है तुझे थप्पड़ मारूंगी, यहीं सबके सामने। क्या हो गया है तुझे? किसी जिन्नाती चक्कर में तो नहीं आ गई? वो सब लोग पागल होते हैं, झूठ बोलते हैं, तस्वीरें वैसी बना लेते हैं, लोगों को डरा के पैसे लूटते हैं। तू भी उनके चक्कर में आ गई? मैंने आहिस्ता से कहा। मगर माँ, वो जोगी, वो कुछ जानता था और जो उसने कहा। वो माँ ने फिर बात काट दी। बस कर, अब एक लफ्ज़ भी नहीं सुनना मुझे। ये सब तेरे दिमाग का फितूर है। तेरी किताबों की कहानियाँ, फिल्मों की बातें, सब कुछ तेरे दिमाग पे चढ़ गया है। अब बस करेगी या मैं तुझे थप्पड़ मार दूँ? मैं खामोश हो गई। मेरी आंखों में आंसू आ गए। माँ ने मेरा हाथ खींचा और भीड़ की तरफ चल दी। मैं बस खामोशी से कदम रखती जा रही थी, मगर अंदर मेरी रूह चीख रही थी। सवालों का शोर दिमाग में गूंज रहा था। माँ की सख्ती और जोगी बाबा की पुरस्रार बातें जैसे एक साथ उलझ रही थी। और मैं सोच रही थी कि क्या सच वही है जो मुझे दिखाया गया है, या वो जो मेरे सामने आके गायब हो गया। उन्हीं ख्यालों के साथ अगले दिन मैं यूनिवर्सिटी आई तो दिल अभी तक बोझल था। मैं लाइब्रेरी के कोने में नोट्स में सर डाले बैठी थी, मगर अल्फाज नज़र नहीं आ रहे थे। तभी किसी ने हल्के से कहा, कशफ, सब ठीक है, तुम काफ़ी दिनों से अलग थलग लग रही हो। मैंने चौंक के सर उठाया। वो अली था, मेरे शोबे का स्टूडेंट। वो अक्सर मुझसे किसी न किसी बात पे बहस किया करता था। उसकी आंखों में हमेशा सुकून सा होता था। मैंने हल्की आवाज़ में कहा, कुछ ख़ास नहीं, बस दिमाग भारी है। अली मेरे पास बैठ गया। उसने अपनी फाइलें मेज़ पे रखी और मेरी तरफ झुक के कहा, दिमाग भारी क्यों है? बता दो, शायद कोई हल निकल आए। मैंने टालने के अंदाज में कहा, तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है अली? उसने बुरा सा मुंह बना के कहा, मुझे फ़र्क पड़ता है, क्योंकि तुम मेरी दोस्त हो और दोस्तों को फ़र्क पड़ता है। अब बताओ, मैंने आहिस्ता से कहा। कुछ बातें ऐसी होती हैं जो किसी को नहीं बताई जाती। अली ने फ़ौरन कहा, ऐसी कोई बात नहीं जो बताई ना जा सके। और अगर तुम्हारे दिल में इतना कुछ भरा रहेगा ना, तो एक दिन फट जाएगा, जैसे प्रेशर कुकर फटता है, और फिर नुकसान सिर्फ तुम्हारा होगा। मैंने गुस्से से कहा, अच्छा अली, अब तुम मुझे प्रेशर कुकर कहोगे? वो हंस पड़ा। अरे नहीं, मतलब ये कि दिल हल्का कर लिया करो। दिल पर भारी चीज़ें रखने से फ़ायदा नहीं होता। मैंने गहरी सांस ली और आहिस्ता कहा, अली, कभी कभी मुझे लगता है मैं वो नहीं हूँ जो सब समझते हैं, जैसे मैं खुद को जानती ही नहीं। अली ने संजीदगी से कहा, कशफ, ये तो हर इंसान के साथ होता है। हम सब कभी न कभी अपने आप को ढूंढने निकलते हैं। पर तुम कुछ ज़्यादा परेशान लग रही हो। कुछ हुआ है क्या? मैंने उसकी आंखों में देखा और दिल में सोचा, क्या उसे जोगी बाबा की बात बता दूं? फिर मैंने आहिस्ता से कहा, अली,
اگر کوئی تمہیں یہ کہے کہ تمہارا ماضی کچھ اور تھا، تم کسی اور کے ساتھ رہتے تھے اور تمہاری زندگی وہ نہیں جو تم جیتے آئے ہو، تو تم کیا کرو گے؟ علی میری بات پر غور کیا، پھر بولا، پہلے تو میں اس بندے کا سر پکڑ کے پوچھوں گا کہ اس کے پاس ثبوت کیا ہے، اور پھر اپنے دل سے پوچھوں گا کہ کیا میرا دل یہ بات مان رہا ہے یا نہیں۔ میں نے چونک کے کہا، دل سے کیسے پوچھتے ہیں؟ علی نے آہستہ سے میری آنکھوں میں دیکھا، جیسے ابھی تم مجھ سے بات کر رہی ہو، ایسے ہی اپنے دل سے بھی بات کرو، سچائی دل کے اندر سے چیخ چیخ کے خود بتا دیتی ہے۔ میں نے نظریں نیچے کر لیں اور کہا، مجھے لگتا ہے میرا دل خود ہی مجھ سے چھپا ہوا ہے۔ علی نے میرا ہاتھ ہلکے سے تھاما اور کہا، کشف، تم جیسی ہو بالکل ٹھیک ہو، اور جو بھی سچ ہے نا، وہ تمہارے وجود میں کہیں نہ کہیں چھپا ہوا ہے۔ اسے ڈھونڈنے کے لیے بھاگنے کی ضرورت نہیں، بس اپنے آپ کو وقت دو۔ میں نے بے بسی سے کہا، اور اگر سچ وہ نہ ہو جو میں چاہتی ہوں؟ علی نے فوراً کہا، تو بھی وہ تمہارا سچ ہوگا، اور تمہیں اسے قبول کرنا ہوگا، کیونکہ اپنے سچ سے بھاگنے والے ہمیشہ تھک جاتے ہیں۔ میں نے غصے سے کہا، علی تم ہمیشہ فلسفہ جھاڑنے لگتے ہو، کوئی سیدھا جواب نہیں دے سکتے کیا؟ علی ہنس کے بولا، سیدھا جواب یہ ہے کہ جو بھی ہو میں تمہارے ساتھ ہوں، چاہے تم کوئی کہانی سناؤ یا نہ سناؤ۔ میں نے چونک کے کہا، تمہیں کیسے پتا میں کسی کہانی کی بات کر رہی ہوں؟ علی نے کندھے اچکائے، مجھے سب پتا ہوتا ہے، بس تمہاری آنکھیں سب بتا دیتی ہیں، اور تمہارے کامتے ہاتھ اور تمہاری خاموشی۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے جلدی سے پلکیں جھپکائیں اور کہا، علی تم میرے دوست ہو نا؟ اس نے مسکرا کے کہا، نہیں، میں تمہارا دشمن ہوں، جو تمہیں روتے ہوئے دیکھ کر خوش ہوتا ہے۔ میں نے اس کے کندھے پہ ہلکا سا مکہ مارا۔ علی فضول باتیں نہ کرو۔ علی نے میری طرف ہاتھ بڑھایا، آؤ چلو کینٹین چلتے ہیں، وہاں چائے پئیں گے اور تم مجھے اپنی پوری کہانی سناؤ گی، آج نہ صحیح کل صحیح، لیکن تم سناؤ گی ضرور۔ میں نے آہستہ سے کہا، علی ڈر لگتا ہے کہیں میرا سب کچھ جھوٹ نہ نکلے۔ علی نے مضبوط لہجے میں کہا، اگر سب کچھ جھوٹ نکلا بھی کشف، تو بھی میں تمہارے ساتھ ہوں، کیونکہ سچ ہو یا جھوٹ تم میری دوست ہو، اور بس اتنا کافی ہے۔ میں بس اسے دیکھتی رہ گئی۔ دل میں کچھ نرم سا پگھلتا ہوا محسوس ہوا، جیسے اندھیرے میں روشنی کی لکیر دکھائی دی ہو، اور میں نے آہستہ سے سر ہلا کے کہا، چلو کینٹین چلتے ہیں۔ لیکن دل کے اندر کہیں جیسے کوئی کنکر چپتا رہا۔ علی کی باتیں اچھی لگ رہی تھیں، پر وہ خلش ختم نہیں ہو رہی تھی جو جوگی بابا کی باتوں نے دل میں ڈالتی تھی۔ اسی خلش کے ساتھ رات کو بستر پہ لیٹ کے چھت کو گھورتی رہی۔ کمرے میں اندھیرا تھا، مگر میری آنکھیں کھلی تھیں اور دماغ میں عجیب شور چل رہا تھا۔ میں نے کئی بار تکیہ الٹ پلٹ کیا، پر نیند نہیں آ رہی تھی۔ میں نے آنکھیں بند کر کے بچپن یاد کرنے کی کوشش کی، مگر ہر بار وہی تصویریں سامنے آتی۔ ماں کی گود، ابا کی انگلی پکڑ کے بازار جانا، ماں کے ساتھ باورچی خانے میں باتیں کرنا، اور ابا کا مجھے کندھوں پہ بٹھا کے گلی میں پھیرنا۔ اس سے آگے کچھ بھی یاد نہیں آتا تھا۔ میں نے خود سے کہا، کشف کچھ تو یاد کرو، جوگی بابا جھوٹ نہیں بول رہا تھا، کچھ نہ کچھ ضرور ہے، کیوں نہیں یاد آ رہا؟ لیکن دماغ میں بس ایک سناٹا، جیسے کسی نے سب یادیں چرا لی ہوں۔ آخر کار آنکھ لگ گئی اور تب وہ خواب آیا۔ میں نے خود کو ایک اجنبی گلی میں دیکھا، گرد و غبار اڑ رہا تھا اور میں اکیلی کھڑی تھی۔ تب اچانک پیچھے سے ایک سخت ہاتھ میرے بازو پہ پڑا۔ میں نے مڑ کے دیکھا تو ایک عورت تھی، میلی کچیلی، بال بکھرے ہوئے۔ اسے غصے سے کہا، چل میرے ساتھ، اور میرا بازو اتنے زور سے پکڑا کہ درد کی ٹیسیں میرے کندھے تک دوڑ گئیں۔ میں نے ڈر کے مارے چیخ کے کہا، کون ہو تم؟ چھوڑو میرا ہاتھ۔ وہ عورت میرے قریب جھک کے گرائی، چل میرے ساتھ ورنہ ختم کر دوں گی۔ میں زور زور سے سر ہلاتی رہی، نہیں میری ماں، تم نہیں ہو، چھوڑو مجھے۔ مگر وہ مجھے کھینچتی رہی، اس کی انگلیاں میرے گوش میں دھس رہی تھیں۔ میں نے آنکھیں زور سے میچ لیں اور چیخ مار دی۔ تب میری آنکھ کھل گئی۔ میں ہانپ رہی تھی، پسینہ ماتھے سے ٹپک رہا تھا۔ میں اٹھ کے بیٹھ گئی۔ کمرے میں اندھیرا اور گہری خاموشی تھی، دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ میں نے کانپتی آواز میں کہا، یہ خواب کیسا ہے؟ کیا یہ سچ ہے یا میرا دماغ پاگل ہو گیا ہے؟ اگلے دن صبح اماں ناشتے کے برتن سمیٹ رہی تھی۔ میں نے دلیری کر کے پوچھا، ماں ایک بات پوچھوں؟ ماں نے سر جھٹکا، پوچھ لے، پھر مجھے کام بھی کرنے دے۔ چولہا ابھی بجھایا نہیں تھا۔ میں نے گہری سانس لے کے کہا، اماں میرا بچپن کیسا تھا؟ میرا مطلب جب میں بہت چھوٹی تھی، جیسے 2-3 سال کی۔ ماں نے لمحے بھر کو رک کے میری طرف دیکھا، پھر ہاتھ دوبارہ پلیٹوں پہ چلا دیے۔ بس جیسا سب کا ہوتا ہے، تو بھی کھیلتی رہتی تھی، روتی تھی، ہنستی تھی، اور کیا ہوتا ہے بچپن میں؟ میں نے ضد سے کہا، نہیں ماں، ذرا تفصیل سے بتاؤ نا، میں کیسی لگتی تھی؟ میرا دل کیوں کہتا ہے کہ مجھے سب یاد نہیں آ رہا؟
माँ ने तेज लहजे में कहा। कशफ, खुदा का वास्ता है ये बातें छोड़ दे, दिमाग खराब न कर अपना। सब कुछ याद रखना जरूरी नहीं होता। मैंने थोड़ा और जोर दे के कहा, पर माँ कोई फकीरनी या कोई औरत कभी मुझे लेकर तो नहीं गई थी, या मुझे किसी और के पास छोड़ा था। माँ का हाथ रुक गया। उसने एक लम्हे को पलके झपकी, फिर झुंझुला के बोली, कैसी बातें करती है तू? मैंने कहा ना सब बकवास है। कभी कोई फकीरनी नहीं आई, कभी कोई लेके नहीं गया तुझे। तू हमारी बेटी है, बस कर। अब दिमाग मत खराब कर मेरा। मैंने आहिस्ता से कहा, पर माँ वो ख्वाब और जोगी बाबा। माँ ने चीख के कहा, जोगी बाबा को गोली मार, वो सब धोखेबाज हैं और ये ख्वाब फजूल हैं। इन बातों में दम नहीं। तू बस किताबें पढ़ और पढ़ाई कर। मैं खामोश हो गई, पर दिल का बोझ उतर नहीं रहा था। कुछ दिन बाद एक दोपहर में सोफे पे आंखें बंद किए बैठी थी। माँ ने समझा मैं सो गई हूँ। वो दबे कदमों से पुरानी लकड़ी के संदूक के पास गई, जिसपे जंग आलू ताला लगा था। माँ ने आहिस्ता से वो संदूक खोला। उसके अंदर कुछ पुराने कपड़े, चंद और कागजात रखे थे। माँ ने उन सबको उलट पुलट के एक छोटा सा लॉकेट निकाला। वो लॉकेट पुराना था। उस पे हल्की हल्की कुंदाकारी थी और उसमें शायद कोई तस्वीर छुपी हुई थी। माँ ने वो लॉकेट इतनी तेजी से अपने कपड़ों में छुपा लिया जैसे उसमें सांप छुपा हो। मैंने वो मंजर साफ देख लिया। मैं एकदम उठ के बैठ गई और माँ को घूर के कहा, माँ वो लॉकेट कैसा है? मुझे दिखाओ। माँ घबरा गई। उसने हाथ पीछे कर लिया और तेज आवाज में बोली, कशफ, तू कब जाग गई? कुछ नहीं है, ये पुराना कबाड़ है, फजूल चीज है। तुझे क्यों देखना है? मैंने गुस्से से कहा। नहीं माँ, कुछ तो है इस लॉकेट में, मुझे देखना है। माँ ने दांत पीस के कहा, कशफ बाज आ जा, वरना तुझे कसम है मैं ये बात वहीं ख़त्म कर दे और कभी दोबारा इस लॉकेट का नाम मत लेना। मैंने रोते हुए कहा, माँ तो क्यों छुपा रही है? क्या सच वही है जो मैं जानती हूँ, या सब कुछ झूठ है? माँ ने मेरी तरफ पीठ कर ली और कपड़ों में वो लॉकेट इतना ज़ोर से छुपा लिया जैसे जान ही दे देगी, पर वो मुझे नहीं दिखाएगी। मैं बस उसे देखती रह गई। दिल में तूफान बरपा था और एक ही सवाल चीख रहा था, आखिर मैं कौन हूँ? मगर माँ ने मुझ पर पीठ कर लिया और उसके कंधे हिल रहे थे, जैसे वो खुद भी अंदर से टूट रही हो। उस रात मैं बिस्तर पे लेटी रही, पर नींद आने का सवाल ही नहीं था। माँ की थकी थकी सांसें सुनाई दे रही थी। मैंने करवट बदल बदल के खुद को संभालने की कोशिश की, मगर दिल जैसे लॉकेट की तरफ ही खिंचा जा रहा था। बार बार आंखों के आगे वो लम्हा घूम रहा था जब माँ ने लॉकेट कपड़ों में छुपाया। मैंने दिल में कहा, कशफ, अगर अब भी खामोश रही तो सारी उम्र अंधेरे में पड़ी रह जाएगी। सच खुद तलाश करना पड़ेगा। कुछ घंटे बाद जब माँ की सांसों से गहरी नींद का अंदाजा हुआ तो मैं धीरे से उठ बैठी। माँ की तरफ देखा। वो सीधी लेटी थी, चेहरे पर झुर्रियाँ जैसे और गहरी लग रही थी। उसकी आंखें बंद थीं। मैंने सांस रोकी और अपने दिल को सख्त किया। दिल ऐसे धड़क रहा था जैसे अभी कमीज फाड़ के बाहर निकल आएगा। मैंने आहिस्ता से माँ के तकिए के नीचे हाथ डाला, क्योंकि मुझे शक था कि वो लॉकेट वहीं छुपा के सोई है, पर वहाँ कुछ नहीं था। मैंने तेज तेज आंखें झपकाईं। फिर याद आया, माँ अक्सर अपनी कीमती चीज़ें अलमारी के सबसे नीचे वाले दराज में रखती है। मेरे हाथ कांप रहे थे, जैसे मैं चोरी कर रही हूँ। दिल में हजार आवाज़ें आ रही थीं कि रुक जाओ, मगर एक जिद ने मुझे रोके रखा। मैंने माँ की अलमारी खोली, बैठ के माँ की तरफ देखते हुए जैसे ही दराज में हाथ डाला तो लोहे की ठंडी चीज़ उंगलियों से टकराई। मैंने झटके से वो लॉकेट निकाला। माँ ज़रा हिली, फिर सुकून से लेट गई। मैंने तेज़ी से लॉकेट अपनी मुट्ठी में दबा लिया और दिल में सोचा, कशफ, अब पीछे नहीं हट सकती। मैं कमरे के कोने में आ गई। वहाँ पर्दे के पीछे छोटी सी रोशनी की पट्टी थी जो बाहर स्ट्रीट लाइट से आ रही थी। मैंने लॉकेट को हाथ में लेके गौर से देखा। उस पर हल्की सी जंजीर जुड़ी थी। क्लिप खोलने की कोशिश की तो उंगलियां पसीने से फिसल रही थी। मैंने दांत भींच कर लॉकेट खोला। अंदर छोटी सी तस्वीर लगी थी। जैसे ही रोशनी में उसे घुमाया, मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। तस्वीर में मैं खुद थी। मेरी उम्र शायद 2 या 3 साल होगी। बाल छोटे छोटे, चेहरे पे वही तिल, पर मेरे साथ माँ नहीं थी। मेरे साथ एक औरत थी जिसका चेहरा मैंने कभी जिंदगी में नहीं देखा था। उसकी आंखें गहरी थीं। वो मुझे अपने साथ चिमटा के खड़ी थी, जैसे मुझे किसी से छुपा रही हो। मेरा दिल लरस गया। मैंने सरगोशी में कहा, यह कौन है? ये माँ क्यों नहीं है मेरे साथ? मैंने फिर गौर से देखा। मेरे जिस्म में झुरझुरी दौड़ गई। मैंने जल्दी से लॉकेट बंद किया और खुद से कहा, नहीं, ये सब इत्तेफाक है। माँ ने ज़रूर मुझे उसके साथ कभी भेज दिया होगा। शायद मोहल्ले की कोई औरत हो, मगर
दिल ने फौरन जवाब दिया, झूठ मत बोल कशफ, वो मोहल्ले की औरत नहीं थी, वो तेरी जिंदगी का राज है। मैंने घबरा के लॉकेट दोबारा खोला और तस्वीर को नाखून से खुरचने की कोशिश की कि शायद नीचे कुछ लिखा हो, पर तस्वीर मजबूती से चिपकी हुई थी। मैंने बेबसी से कहा, यह सब क्या है? माँ झूठ क्यों बोल रही है? अगर वो मेरी माँ है तो ये औरत कौन है? मैंने लॉकेट अपने दिल पे रखा, आंखें बंद की और कहा, काश अली यहाँ होता तो शायद वो ही समझ पाता कि मैं क्या महसूस कर रही हूँ। मेरे दिल के किसी कोने से आवाज़ आई, ये लड़ाई अब तुझे अकेले लड़नी है। मैंने एक नज़र माँ पे डाली जो अब भी नींद में करवट बदल रही थी, फिर लॉकेट को दोबारा उसकी अलमारी की दराज में डाल दिया। पर मेरा दिल गवाही दे रहा था कि मैं वो लॉकेट दोबारा ज़रूर देखूंगी, क्योंकि मेरा सच वहीं बंद था। दिल में जैसे कोई कील ठोंक दी गई थी। अगली सुबह मैं चुपचाप माँ के सामने आके खड़ी हुई। माँ सब्जी काट रही थी और चाकू की टिक टिक जैसे मेरे दिल पे लग रही थी। मैंने कामती आवाज़ में कहा, माँ एक बात पूछनी है तुमसे। माँ ने सर उठाया, पूछ ले। मैंने आंखें भिगो के कहा, माँ वो औरत कौन थी जो लॉकेट में मेरे साथ खड़ी है? क्या वो मेरी माँ है? माँ का हाथ हवा में रुक गया। चाकू से बैंगन की काशें अधूरी रह गईं। उसके होंठ कांपे, आंखों में गुस्से की चिंगारी लगी। उसने जोर से कहा, कशफ ये सवाल दोबारा कभी न करना, समझी? मैं तेरी माँ हूँ और कोई माँ नहीं तेरी, बस ख़त्म बात। मैंने बेबसी से कहा, पर माँ वो तस्वीर झूठ नहीं बोलती, मुझे सच जानना है, मैं अब बच्ची नहीं हूँ। माँ ने चाकू मेज़ पे पटका, बस कर दे, मेरा दिमाग न घुमा। ये सब ख्वाब और जोगी बाबा के हथकंडे हैं, सब भूल जा और अपने अब्बा की इज्जत का ख्याल कर। मैंने आंखें पूंछते हुए कहा, माँ सच छुपाने से कहीं नहीं छुपता, सब भूल जा और अपने अब्बा की इज्जत का ख्याल कर। आंखें पूंछते हुए कहा मैंने आंखें पूंछते हुए कहा, माँ सच छुपाने से कहीं नहीं छुपता। माँ ने सख्ती से कहा, कशफ अगर तूने फिर कभी ये सवाल किया ना तो मेरा मरा मुंह देखेगी। अब निकल यहाँ से। मैं लरसती हुई पीछे हट गई। दिल जैसे सीने से निकल के नीचे गिर गया था। उसी दोपहर में अली से मिली। उसने मेरी आंखें देख के कहा, कशफ क्या हुआ? आंखें क्यों लाल हैं? मैंने आंसू जब्त करते कहा, अली माँ ने सब दरवाजे बंद कर दिए हैं, वो कुछ नहीं बता रही। अली ने मेरा हाथ थामा, तो क्या हुआ? अब हम दरवाजे तोड़ेंगे। सच ढूंढना है तो ढूंढेंगे, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मैंने रोते हुए कहा, पर अगर सच बहुत भयानक हुआ तो? अली ने मेरा चेहरा अपने दोनों हाथों में लेके कहा, तो भी मैं तुम्हारे साथ हूँ। सब बर्दाश्त हो जाएगा, मगर झूठ पे नहीं रहना। उस रात मैंने अली को सब तफसील से बताया। लॉकेट की तस्वीर, माँ की सख्ती ख्वाब में नजर आई, फकीरनी। अली ने गहरी सांस ली और कहा, कशफ हमें दोबारा जोगी बाबा के पास जाना होगा। मैंने चौंक के कहा, पर वो तो बस अधूरी बातें करता है। अली ने कहा, पर वो ही वाहिद सिरा है हमारे पास, बाकी सब दरवाजे बंद हैं। अगले दिन मैं दिल हौला करके फिर मज़ार की तरफ गई। अली कुछ फासले पे रुक गया। मैंने कदम दबे दबे बढ़ाए। दिल की धड़कनें गिन रही थी। मज़ार के कोने में वही जोगी बाबा बैठा था, सर पे काला कपड़ा, हाथ में माला और आंखें बंद। मैं करीब गई। उसने पलकें उठाई और बोला, तुम सवाल करती रहोगी या जो हो उसे कबूल करोगी? मैंने गहरी सांस लेके कहा, मुझे सब कबूल है, पर पहले ये तो जानूं कि मैं कौन हूँ, मेरी माँ कौन है? जोगी बाबा ने मेरी आंखों में घूर के देखा। उसके होंठों पे हल्की सी मुस्कुराहट आई और उसने बहुत आहिस्ता कहा, जिसने तुम्हें पाला अब वही सब कुछ है। मैंने तड़प के कहा, पर वो औरत कौन है लॉकेट में? वो कौन है जो मुझे ख्वाब में आती है? जोगी बाबा ने आंखें बंद कर ली। कशफ, हर सवाल का जवाब ढूंढने निकलोगी तो थक जाओगी। कुछ सच दिल से पूछो और कुछ सच कबूल कर लो, पर इतना जान लो, जिसने तुम्हें पाला है वो तुम्हें कभी नहीं छोड़ सकती, और बाकी सब सच वक्त पे सामने आ जाएगा। मैंने बेकरारी से कहा, नहीं बाबा, मुझे अभी जानना है, मैं ये बेयकीनी और नहीं झेल सकती। मैं कौन हूँ? जोगी बाबा ने आहिस्ता से कहा, तू रोशनी है, पर तेरे इर्द गिर्द अंधेरा है। जब वक्त आएगा सच चीख के सामने आ जाएगा और तब तुझे अपना फैसला करना होगा। मैंने थकी हुई आवाज़ में कहा कि वो औरत मेरी माँ थी। क्या माँ मेरी माँ नहीं? जोगी बाबा ने माला के दाने गिनने शुरू कर दिया और बस इतना कहा, जो पालता है वो ही सब कुछ होता है। मैंने आगे बढ़ के उसका हाथ पकड़ने की कोशिश की, मगर वो झटके से पीछे हट गया। बस कर कशफ, अब सवाल मत कर, वरना सब खो देगी। मैंने आंखों में आंसू लिए कहा, पर मैं सब जानना चाहती हूँ, चाहे सब कुछ खो ही क्यों न दूँ। जोगी बाबा ने गहरी सांस ली और धीरे से बोला, तो तैयार है सब कुछ जानने के लिए, पर क्या तू सब कुछ सह भी सकेगी?
میں نے کامتی آواز میں کہا، ہاں بابا، میں سب سہ لوں گی، پر جھوٹ میں نہیں رہ سکتی۔ جوگی بابا نے میری طرف دیکھتے ہوئے بس اتنا کہا، پھر جا اور اپنے دل کی سنتی رہ، سچ خود تیرے قدموں میں آئے گا۔ اور یہ کہہ کے اس نے آنکھیں بند کر لی، جیسے پھر دنیا سے کٹ گیا ہو۔ میں پلٹ کے علی کی طرف گئی، آنکھیں بھیگ چکی تھیں۔ علی نے مجھے بازو سے تھام لیا۔ کشف، جو بھی ہو، اب ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اور اسی لمحے مجھے لگا چاہے سچ کتنا بھی بھیانک ہو، اب میں اسے روک نہیں سکتی۔ ماں کا ہاتھ میرے سر پہ اب بھی تھپک رہا تھا اور اس کی سانسیں بے ربط تھیں، جیسے ہر سانس اس کے جسم سے لڑ جھکڑ کے نکل رہی ہو۔ میں نے اس کی کمزوری دیکھی تو دل کٹ کے رہ گیا۔ میں نے نم آنکھوں سے کہا، ماں پلیز اب کچھ مت چھپاؤ، دیکھو میں تھک گئی ہوں۔ میں نے علی کو بھی سب بتا دیا ہے، میں اب کچھ سننے سے ڈر نہیں رہی، جو بھی ہو سچ بتا دو۔ ماں نے تھکی تھکی آنکھیں میری طرف اٹھائیں اور بمشکل مسکرائی۔ کشف، تجھے اتنا بڑا دل کب سے ہوا؟ میں نے بے چین ہو کے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ ماں، میں آپ کو ماں مان چکی ہوں، چاہے میری کہانی کچھ بھی ہو۔ میں نے دل سے آپ کو ماں مانا ہے، پر اب اور اندھیرے میں نہیں رہ سکتی۔ ماں نے آہستہ سے آنکھیں بند کر لیں، اس کے ہونٹ ہل رہے تھے جیسے اندر کوئی طوفان ابل رہا ہو۔ پھر اس نے میری طرف چہرہ کیا اور دھیرے سے کہا، بیٹی اب تم جان سکتی ہو میں تڑپ کے اس کے اور قریب آئی ہوں۔ ماں، سب سچ بول دو، اب کچھ مت روکو۔ ماں کی آواز کانپ رہی تھی۔ کشف، سچ یہ ہے کہ تو میری کوکھ کی نہیں، تجھے ایک فقیرنی ہمارے دروازے پہ چھوڑ گئی تھی۔ میں بے اولاد تھی، وہ آئی اور تجھے میری گود میں بٹھا دیا۔ اس کے ہاتھوں میں تو تھی، وہ کہنے لگی میری بچی ہے پر قسمت کی مار ہے، تو سنبھال لے۔ اس نے بدلے میں پیسے مانگے اور میں نے دے دیے، کیونکہ میرا دل تڑپ رہا تھا تجھے دیکھ کے۔ تیری آنکھیں، تیری ہنسی، سب کچھ جیسے میرے دل میں اترتا جا رہا تھا۔ ماں کی آنکھوں میں نمی چمک رہی تھی۔ میں سانس رو کے سنتی رہی۔ اس نے گہری سانس لی اور بولی، میں نے تجھے گود میں لیا اور دل میں سوچا خدا نے مجھے ماں بننے کا موقع دیا ہے۔ میں نے تجھے اپنا نام دیا، اپنا دودھ نہ دے سکی پر اپنا دل دے دیا، تو میری بیٹی بن گئی۔ کشف، میں نے سب کو کہا یہ میری اولاد ہے، پر دل میں ہر روز ڈرتی رہی کہ کہیں وہ فقیرنی دوبارہ نہ آ جائے۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا، ماں پھر میرے اصل ماں باپ کون ہیں؟ وہ فقیرنی کون تھی؟ ماں نے سر جھکا لیا۔ نہیں جانتی کشف، اس نے کچھ نہیں بتایا، بس اتنا کہا کہ بچی کو بچا لو۔ میں نے اور کچھ نہیں پوچھا۔ مجھے ڈر تھا کہ اگر زیادہ سوال کروں گی تو وہ تجھے واپس لے جائے گی، پر آج تک میرے دل میں خلش رہی۔ پر میں نے تجھے کبھی اپنی بیٹی ماننے میں کمی نہیں رکھی۔ میں نے ماں کے ہاتھ مضبوطی سے تھام لیے۔ ماں، آپ ہی میری ماں ہے، پر آپ نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ ماں نے آہستہ سے کہا، کیونکہ میں ڈرتی تھی کشف کہ اگر تو نے یہ سب جان لیا تو شاید تو بھی مجھے چھوڑ دے۔ میں نے روتے ہوئے کہا، ماں میں کہیں نہیں جانے والی، آپ ہی میری ماں ہیں، آپ نے مجھے زندگی دی، مجھے پیار دیا، میرے لیے بس یہی کافی ہے۔ ماں نے میرا چہرہ دونوں ہاتھوں میں لے لیا، کیونکہ میں ڈرتی تھی کشف کہ اگر تو نے یہ سب جان لیا تو شاید تو بھی مجھے چھوڑ دے۔ میں نے روتے ہوئے کہا، ماں میں کہیں نہیں جانے والی، آپ ہی میری ماں ہیں، آپ نے مجھے زندگی دی، مجھے پیار دیا، میرے بس یہی کافی ہے۔ ماں نے میرا چہرہ دونوں ہاتھوں میں لے لیا۔ کشف میری بچی، میں جانتی ہوں تو مجھ سے پیار کرتی ہے، پر اب تجھے سچ جان کے بھی جینا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے ایک دن وہ فقیرنی یا تیرا اصل کوئی رشتہ دار تجھے ڈھونڈتا ہوا آ جائے، تب تیرا دل مضبوط ہونا چاہیے۔ میں نے اپنے آنسو صاف کیا اور دھیرے سے کہا، ماں میں ڈری ہوئی ہوں، پر آپ کے ہوتے ہوئے مجھے کوئی خوف نہیں، جو بھی ہوگا ہم دونوں ساتھ سہ لیں گے۔ ماں نے تھکی ہوئی مسکراہٹ دی۔ ہاں بیٹی، اب میں کچھ بھی نہیں چھپاؤں گی، بس اتنا یاد رکھ میری کوکھ سے نہ سہی تو میرے دل سے پیدا ہوئی ہے۔ اور اس لمحے میری آنکھوں میں صرف ایک ہی تصویر تھی، ماں کی، جو میرا سب کچھ تھی، اور میرا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا کہ آگے کیا ہوگا۔ پر میں نے دل میں قسم کھائی کہ اب یہ کہانی ادھوری نہیں چھوڑوں گی۔ میں ماں کے گلے لگی تو یوں لگا جیسے برسوں بعد دل میں دبا کوئی بوجھ آنسوں کے راستے بہہ نکلا۔ میں پھوٹ پھوٹ کے رو رہی تھی اور ماں میرا سر اپنے کندھے سے لگا کے بس اتنا کہہ رہی تھی، بس کر کشف بس کر، میرا دل نہیں دیکھ سکتا تجھے یوں ٹوٹتے ہوئے۔ میں نے ہچکیوں میں کہا، ماں میں کہیں نہیں جا رہی، آپ ہی میری ماں ہو، آپ نے مجھے سب دیا۔ ماں کی انگلیاں میرے بالوں میں چلتی رہیں۔ کشف، تیری ماں بن کے میں نے اللہ کا شکر ادا کیا ہے ہر روز، پر اب دل ہلکا ہوا کہ تو سب جان گئی ہے۔ میں ماں سے الگ ہوئی تو آنکھیں سوجی ہوئی تھی، مگر دل میں کچھ ٹھہرا ٹھہرا سا سکون آ گیا تھا۔ میں سیدھی علی کے پاس گئی، وہ یونیورسٹی کی کینٹین میں میز پہ انگلیوں سے بجاتے ہوئے میرا انتظار کر رہا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی اٹھا، کشف کیا ہوا، تمہاری آنکھیں اتنی لال کیوں ہیں؟
میں نے کرسی پہ بیٹھتے ہی اس کے ہاتھ پکڑ لیا اور سب کچھ ایک ہی سانس میں کہہ ڈالا۔ ماں کی بات، فقیرنی نے میرا گمنام نسب اعلیٰ بس مجھے دیکھتا رہا جیسے اسے یقین ہی نہ آ رہا ہو۔ پھر اس نے میرا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لے کے کہا، کشف میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ مجھے تمہارا ماضی نہیں چاہیے، مجھے تمہارا آج اور کل چاہیے، تمہارے بغیر میرا کچھ نہیں۔ میری آنکھیں بھر آئیں۔ علی پر میرا کوئی نسب نہیں، میرا کوئی نام نہیں، تمہارے گھر والے کیسے مانیں گے؟ علی نے گہری سانس لی۔ کشف اگر میری ماں نے انکار بھی کیا تو میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا، پر میں کوشش کروں گا کہ وہ مان جائیں۔ میری آنکھوں سے بے اختیار آنسو گرنے لگے۔ علی مجھے ڈر لگ رہا ہے، اگر تم بھی مجھ سے دور ہو گئے تو؟ علی نے مضبوطی سے کہا، کشف میں تمہارے ساتھ ہوں ہر حال میں، چاہے سب میرے خلاف ہو جائیں۔ اس دن شام کو علی اپنی ماں سے بات کرنے گیا۔ میں دل پکڑ کے کمرے میں ٹہلتی رہی جیسے ہر گزرتا لمحہ صدی بن رہا ہو۔ پھر علی کا فون آیا، اس کی آواز میں نمی تھی۔ کشف امی نے انکار کر دیا ہے۔ میرا دل ڈوب گیا۔ میں نے بمشکل کہا، کیا کہا انہوں نے؟ علی کی سانس تیز تھی۔ امی نے صاف کہہ دیا، گمنام نسب والی لڑکی کو ہم خاندان کی عزت نہیں بنا سکتے۔ نہ جانے کون ہے، کس کی اولاد ہے، کل کو کوئی آ کے دعویٰ کر دے تو؟ میں نے امی کو کہا، کشف میری محبت ہے، پر امی نے کہا محبت خاندان کی عزت کے آگے کچھ نہیں۔ اور میں نے کہا، ماں اگر عزت اتنی نازک ہے تو محبت سے بڑی نہیں، پر وہ نہیں مان رہی۔ میرے حلق سے آواز نہ نکلی، صرف اتنا کہا، علی اب کیا ہوگا؟ علی کی آواز کانپ رہی تھی۔ کشف مجھے کچھ نہیں پتا، پر میں تمہیں چھوڑنے والا نہیں۔ تم میرا سب کچھ ہو اور میں کسی کو اجازت نہیں دوں گا کہ تمہیں کمتر سمجھے۔ میری آنکھوں میں اندھیرا چھانے لگا۔ علی میں نہیں چاہتی تم اپنے گھر والوں سے دور ہو جاؤ، علی نے سخت لہجے میں کہا۔ اگر میری ماں نے مجھے پیدا کیا ہے تو یہ مطلب نہیں کہ وہ میری زندگی کا ہر فیصلہ لے سکتی ہے۔ کشف تم بس میرا یقین رکھو، میں لڑوں گا سب سے، پر تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا، میں نے لرزتی آواز میں کہا۔ پر علی لوگ سچ بول رہے ہیں، میرا تو کوئی نام ہی نہیں، میں کس کو دکھاؤں کہ میں کون ہوں؟ علی نے کہا، بس اتنا دکھا دو کہ تم علی کی ہو، باقی دنیا کو میں دیکھ لوں گا۔ اور اس لمحے میں نے فیصلہ کر لیا کہ جو بھی ہو میں پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ پر دل کے کسی کونے میں ایک خوف جم کے بیٹھ گیا کہ کیا واقعی علی مجھے اتنی بڑی جنگ میں اکیلا نہیں چھوڑے گا؟ علی کی ماں کے انکار کے بعد میرے اندر ایک خلا سا پیدا ہو گیا، جیسے خود کو ثابت کرنے کا بوجھ اچانک میرے کندھوں پہ آ گیا ہو۔ علی بار بار کہتا، کشف تم خود اپنی پہچان ہو، تمہیں کسی نسب کی سند کی ضرورت نہیں، مگر نہ جانے کیوں میرے دل میں ایک ضد اتر آئی۔ میں نے سوچا اگر میرا ماضی سچ میں گم ہے تو میں اسے ڈھونڈ کے رہوں گی۔ اگلی صبح میں دوبارہ اسی مزار کی طرف گئی جہاں پہلی بار جوگی بابا ملا تھا۔ دل عجیب بے چینی سے دھڑک رہا تھا، راستے میں ہر قدم بھاری لگ رہا تھا جیسے کوئی اندیکھے پردے ہٹنے والے ہوں۔ میں مزار کے دروازے پہ پہنچی تو سامنے جوگی بابا کا کتبہ نظر آیا۔ سفید پتھر پہ سادہ الفاظ کھدے تھے، فقیر عبدالرؤف عرف جوگی بابا، تاریخ وفات 1 ہفتہ قبل۔ میری سانس رک گئی۔ جوگی بابا مر گئے؟ دل پہ جیسے کسی نے پتھر رکھ دیا۔ میں آہستہ آہستہ ان کی قبر کے قریب گئی۔ مزار خالی تھا، پرسکون مگر اداس، دیوار کے ساتھ ایک چھوٹا سا صندوق رکھا تھا، اس پر میرے نام کے ساتھ ایک کاغذ چپکایا گیا تھا، کشف کے لیے۔ ہاتھ کانپنے لگے۔ میں نے وہ صندوق کھولا، اندر ایک لکھی ہوئی تحریر رکھی تھی۔ اس کاغذ پہ دھندلی مگر واضح لکھائی تھی، میری بیٹی کشف، اگر یہ خط تم پڑھ رہی ہو تو میں دنیا میں نہیں رہا، مگر سچ باقی ہے، تم میرے وجود کا وہ حصہ ہو جسے میں دنیا سے چھپا گیا، تم میری بیٹی ہو کشف، میں تمہارا اصلی باپ ہوں۔ نہیں، یہ جھوٹ ہے، میرے منہ سے بے اختیار نکلا۔ یہ نہیں ہو سکتا۔ میں نے لرزتی انگلیوں سے خط کو دوبارہ پڑھا۔ سالوں پہلے میں ایک فقیری راہ پہ چل نکلا، دنیا سے کٹا ہوا، سب کچھ چھوڑ بیٹھا۔ تمہاری ماں تمہیں جنم دے کے مر گئی، تب میں نے تمہیں اپنے سینے سے لگائے رکھا، تمہیں پالا، لیکن میری بچی 3 سال کی عمر میں تم مجھ سے بچھڑ گئی۔ میں نے بہت ڈھونڈا لیکن پھر بھی تمہیں کھو بیٹھا۔ اب ہے میں برسوں تمہیں صرف خوابوں میں دیکھتا رہا۔ ایک دن تم مجھے مزار پہ دکھائی دی، میں پہچان گیا تھا مگر وقت گزر چکا تھا، تم بڑی ہو چکی تھی۔ میری پہچان سے بے خبر میں نے دیوار کا سہارا لیا، میرا جسم پسینے میں بھیگا ہوا تھا، آنکھوں کے سامنے دھند سی چھا گئی۔ میں بے ساختہ بولی، تو جوگی بابا تم میرے بابا تھے؟ میں زمین پہ بیٹھ گئی۔ خط میرے ہاتھوں میں لرز رہا تھا۔ تم نے کیوں چھپایا؟ کیوں نہیں بتایا؟ میری آواز مزار کی خاموشی میں گم ہو گئی۔ پھر خط کا آخری جملہ میرے سامنے آیا، کشف میں تم سے ایک امید رکھتا ہوں، تم زندگی کو قبول کرو، اپنے رشتوں کو قبول کرو اور سب سے بڑھ کے خود کو قبول کرو۔ میں تم سے محبت کرتا ہوں،
میں نے وہ خط سینے سے لگا لیا۔ آنکھوں سے خاموشی سے آنسو بہنے لگے۔ بابا، میں نے آپ کو کبھی بابا نہیں کہا، کبھی یہ لفظ میرے نصیب میں تھا ہی نہیں، اور آج جب یہ ملا تو آپ جا چکے ہیں۔ میں سسکیاں لے کر رونے لگی۔ دل کے اندر برسوں کی قید جیسے ایک ساتھ آزاد ہو گئی ہو۔ جوگی بابا کے چہرے کے وہ آخری تاثرات یاد آنے لگے۔ اس کی وہ آنکھیں، وہ خاموشی، اب سب کچھ سمجھ آنے لگا۔ اس کی ہر بات کا مطلب، وہ صرف جوگی نہیں تھا، وہ میرا باپ تھا، اور میں اس دنیا میں کبھی یتیم نہیں رہی، صرف لا علم رہی۔ میں مزار سے لوٹی، دل عجیب سا خالی اور بھرا ہوا تھا، جیسے کسی نے میرے اندر صدیوں کا بوجھ ڈال دیا ہو۔ علی مجھے لینے آیا۔ اس کی آنکھیں بار بار میری طرف دیکھ کے جھک رہی تھی۔ میں نے راستہ بھر کچھ نہ کہا، بس خط اپنے بیگ میں دبائے رکھا، جیسے ڈر ہو کہ کوئی چھین نہ لے۔ اگلے دن علی کا فون آیا۔ اس کی آواز میں عجیب گھبراہٹ تھی۔ کشف، امی کی طبیعت بہت خراب ہے، ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ نمونیا ہے۔ علی نے بے بسی سے کہا۔ بس تم آ جاؤ۔ میں بنا دیر کیے سیدھا علی کے گھر پہنچی۔ دروازہ کھولا تو اندر جیسے بوجھل سی فضا تھی۔ علی کی ماں بیڈ پہ لیٹی کانپ رہی تھی، ان کا چہرہ زرد پڑ چکا تھا۔ میں ان کے پاس جا کے بیٹھ گئی۔ آنٹی، کچھ چاہیے آپ کو؟ ان کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ ہلکی سی آواز میں بولی، کشف تم یہاں آ گئی؟ میں نے ہاتھ ان کے ماتھے پہ رکھا۔ آنٹی، میں نہیں آتی تو کون آتا؟ ان کے ہونٹ تھر تھر آئے۔ میں نے بہت غلط کیا۔ میں نے ان کا ہاتھ پکڑا۔ بس چپ کریں، آپ کی طبیعت خراب ہے، کچھ مت بولیں۔ وہ بے اختیار رو پڑی۔ میں نے اپنے بیٹے کی خوشی کی بیچ اپنی انا کھڑی کر دی، اور آج مجھے لگتا ہے شاید اللہ نے مجھے بیمار کر کے میری آنکھیں کھول دی ہیں۔ میں نے آنسو پونچھے۔ آنٹی، میں آپ کے لیے پانی لاتی ہوں۔ علی دروازے پہ کھڑا تھا، اس کی آنکھیں بھی بھیگ رہی تھیں۔ کشف، تم نے یہاں آ کے سب کچھ بدل دیا ہے۔ علی کی ماں نے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ بیٹا، تم مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارا دل دکھایا، بس مجھے معاف کر دو۔ میں نے جھک کے ان کے ماتھے پہ ہاتھ رکھا۔ آنٹی، سب کچھ معاف، بس آپ ٹھیک ہو جائیں۔ وہ پھوٹ پھوٹ کے رو دیں۔ تم تو سچ میں میری بیٹی ہو، میں نے آہستہ سے کہا۔ ماں تو وہی ہوتی ہے جو دل سے اپنائے۔ علی نے آ کے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھا۔ اس کی ماں نے اسے دیکھا۔ علی، اگر تو اب بھی چاہتا ہے تو کر لے شادی، میری طرف سے اب کوئی روک نہیں۔ علی نے میری طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک عزم تھا۔ امی، مجھے کشف ہی چاہیے، اس کے بغیر کچھ نہیں۔ علی کی ماں نے میرا ہاتھ تھامے رکھا، جیسے برسوں کا بوجھ اتار رہی ہو۔ میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ شاید میرا ماضی جو بھی تھا، میرا آج میرے اپنے ہاتھ میں تھا۔ مجھے یقین ہو گیا تھا کہ دلوں کے بند دروازے اگر خلوص سے کھٹکھٹائے جائیں تو کھل ہی جاتے ہیں۔ اگلی صبح جب میں ان کے لیے دلیے میں شہد ڈال کے لائی تو انہوں نے پہلی بار مجھے پورے دھیان سے دیکھا، جیسے میری ہر پرت کو سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ میں نے چمچ سے نرمی سے دلیا ان کے منہ کے قریب کیا تو وہ بولی، کشف، تم میں وہ سکون ہے جو شاید میرے بیٹے کو بھی کبھی مجھ سے نہیں ملا۔ تم روشنی ہو جو ہمارے اندھیروں کو مٹا دے گی۔ میں ٹھٹک گئی۔ آنٹی، آپ کو آرام کی ضرورت ہے۔ انہوں نے میرا ہاتھ تھاما۔ نہیں بیٹا، مجھے اپنے دل کا بوجھ اتارنا ہے۔ میں نے تمہیں تمہاری اصلیت پہ پرکھا اور اپنی سوچ کی تنگی میں تمہیں کمتر سمجھا، لیکن تم نے خدمت سے، محبت سے میرا دل جیت لیا۔ علی دروازے سے ٹیک لگائے سب سن رہا تھا۔ میں نے پیچھے دیکھے بغیر کہا، آنٹی، آپ کا اعتبار میرے لیے کسی دنیاوی شناخت سے بڑھ کے ہے۔ علی آہستہ سے بولا، امی، اگر آپ اجازت دیں تو۔ وہ خاموش ہو گیا۔ علی کی ماں نے دھیرے سے سر ہلایا۔ نکاح کی تاریخ رکھ لو علی، اور کشف، اب تم صرف میرے بیٹے کی منگیتر نہیں، میری بیٹی بھی ہو۔ میری آنکھیں بھیگ گئیں۔ آنٹی، آپ نے جو کہا اس سے میرے دل میں برسوں کی خالی جگہ بھر گئی۔ علی آگے بڑھ کے بیٹھ گیا تو پھر اگلی جمعرات؟ آنٹی نے کہا، ہاں وہی رکھ لو، نیک دن ہے اور میرے دل کو سکون بھی ملے گا۔ میں نے دل میں خاموش شکر ادا کیا۔ کتنی بار خود کو ٹوٹا بکھرا اجنبی محسوس کیا تھا، اور آج مجھے کسی چیز کی طلب نہیں رہی تھی۔ میں خاموشی سے ان دونوں کو دیکھتی رہی۔ ایک نئی زندگی میرے سامنے تھی۔ شادی کے دن صبح سے ہی گھر میں ایک عجیب سی رونق تھی، جیسے ہر دیوار، ہر کونا گواہ ہو کہ آج میری زندگی کا وہ دن ہے جسے میں برسوں ادھورا سمجھتی رہی۔ ماں میرے بالوں میں گجرے پھنسا رہی تھی اور بار بار میرے گال چوم کے کہتی، کشف، میری بچی آج تو بہت پیاری لگ رہی ہے۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، ماں کیوں؟ کہ میں آپ کی بیٹی ہوں۔ علی کی ماں قریب آ کے بولی، کشف، آج سے تم صرف علی کی نہیں میری بھی ذمہ داری ہو۔ میں نے نظریں جھکائیں۔ آنٹی، آپ نے تو مجھے بیٹی بنا کے سب کچھ دے دیا۔ نکاح کی رسم دھوم دھام سے ہوئی۔ ہر طرف کہے، گلاب کی پتیاں، مبارکبادیں، اور میری آنکھوں میں بار بار نمی آ جاتی۔ علی نکاح کے بعد میرے کان میں جھک کے بولا، کشف، اب کبھی خود کو اکیلا مت سمجھنا۔ میں نے آنسو پونچھے۔ علی، آج مجھے لگا ہے کہ ہر سچ، ہر رشتہ
मेरे लिए उसी नाम के नीचे छुपा हुआ था। अली ने मेरे हाथ को अपने हाथ में लिया। चलो आज सबको दिखाएं कि मोहब्बत खून की नहीं दिल की होती है। शादी के बाद अगले दिन जब सब रुखसती के बाद थक के सो गए, मैं चुपके से वही खत और लॉकेट लेके मज़ार की तरफ निकली। अली मेरे साथ था। रास्ते में हवा मेरे चेहरे से खेलती रही जैसे खुशी से दुआएं कर रही हो। मज़ार के सहन में कदम रखा तो दिल जोर से धड़का। जोगी बाबा के नाम का कुतबा चांदनी में साफ चमक रहा था। मैं आहिस्ता आहिस्ता कब्र के करीब गई। वहां झुक के लॉकेट को हाथ में लिया। बाबा मैं आई हूँ, देखो आज मैंने सब कुछ पा लिया। आंसू मेरी पलकों से छलक गए। मैं तुम्हारी भी बेटी हूँ और माँ की भी, और अब अली की माँ की भी। मैंने कब्र पे हाथ फेरा। बाबा तुमने जो खत लिखा था आज मैं उसका मतलब समझ गई हूँ। मैंने लॉकेट को अपनी हथेली पे रखा। खत की सतरें दोहराई। तुम मेरी बेटी हो और मैं तुम्हारा असली बाप। मैंने नम आंखों से कब्र को देखा, मगर बाबा आज मैं जान गई हूँ मैं किसी एक की बेटी नहीं, मैं उन सब की हूँ जिन्होंने मुझे दिल से अपनाया। मैंने खत को लॉकेट में रखा, कब्र पे हाथ फेरा और बाबा मैं खुश हूँ, इतनी खुश कि अब मुझे कोई खला महसूस नहीं होता। हवा ने जैसे मेरा चेहरा छुआ और मिट्टी की खुशबू मेरे दिल में बस गई। मैंने कब्र पर सर झुकाया। अल्लाह तुम्हें सुकून दे बाबा, तुमने मुझे ज़िंदगी का सबसे बड़ा तोहफा दिया। मेरी पहचान और दिल में एक अजब सुकून उतरा, जैसे बरसों बाद सब सवालों के जवाब मिल गए हों।